वेलकम बैक नाज़रीन, खैर मकदम है। एक मरतबा फिर आपका और आपके सवालात के जवाब देंगे मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजरी साहब। जी हजरत। सवाल किया कि किसी पर कर्जा हो, मिसाल के तौर पर 10,000 का, और वो मुस्तहिक ज़कात भी है। अब कोई उसकी यानी उस पर कर्जा है 10,000 का। अब जो दूसरा बंदा है वो इसको यानी 5,000 ज़कात देना चाहता है, लेकिन वो ये चाहता है कि कर्जा भी उसके पास आ जाए। ज़ाहिर उसी का कर्जा होगा जो उसने दिया होगा। मैं आपको समझाने के लिए कहूँ कि ये 5-10 हज़ार की बात इसको छोड़े। मिसाल के तौर पर आपने किसी को कर्जा दिया है 10,000 रुपये, ठीक है। अब वो आपका 10,000 का मकरूज हो गया है, ठीक है। अब आप ये चाहते हैं कि ये ज़कात का हकदार भी है, इसको ज़कात भी मिल जाए और मेरी रकम भी मुझे मिल जाए। तो उसका तरीका ये है कि आप ज़कात की रकम उससे दे सकते हैं कि भाई ये 10,000 ज़कात की रकम है, ये आपकी हुई। अब उसकी हो गई, ठीक है। अब उसने अपने इस्तेमाल में लेनी है, जो भी करना है। अब अगर वो आपको तोहफतन वापस कर देता है कि भाई ये ठीक है, आपने जो कर्जा मुझे दिया था ये कर्जा हो गया, तो ये हो सकता है इस तरह करना जायज़ है। ये उसका इख्तियार होगा कि वो अपनी मर्जी उसका इख्तियार है, ज़ाहिर है। हाँ, उसकी जी हाँ, जी हाँ। ठीक है। इसके बाद जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते भूल जाती हैं, तो जो है वो कि सलाम भेजा है या नहीं भेजा। बात ये कि दुरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते अगर भूल भी जाती है, सलाम नहीं भेजा तो सलाम भेज दें, कोई मसला नहीं है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारक व सल्लम, तो ये वसल्लम सलाम है तो सलाम पेश कर दें, कोई मसला नहीं है इसमें। फिर इसके बाद जो है वो कज़न के बारे में कहती हैं कि उन्होंने खुला ली हुई है लेकिन उनके हस्बैंड को नहीं मालूम। तो याद रखें कि ये तो बिल्कुल ठीक नहीं है। दूसरा ये कि अगर हस्बैंड आपके अदालत में नहीं आए और एक तरफा जो खुला भी आप ले लेते हैं ना, तो वो भी शरीयत में काउंट नहीं होती। लिहाजा आप इस तरह ये गलत कर रही हैं। बहरहाल जो भी है तो शोहर को इत्मीनान में लें, उनके इल्म में होना चाहिए कि ये मामला क्या है क्या नहीं है। बेहतर ये करीबी दारुल इफ्ता में किसी मुफ्ती के पास आप चली जाएं। फिर इसके बाद बहन की शादी को 7 साल हो गए और एक बेटा है, और कहती हैं कि लड़ाई झगड़ा होता है तो ज़हनी कैफियत जो है वो यानी सही नहीं रहती, और कभी वो छोड़ने पर तैयार होता है, फिर पेपर जो है वो तैयार है फिर फाड़ दिए। असल में बहन ने जो कल सवाल किया था वो ख़ुद इसमें पजल थी, परेशान थी कि क्या मामला है क्या नहीं मामला। मसला ये कि किसी ने अगर 3 तलाक का पेपर तैयार किया कि मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दी और उसके बाद फाड़ भी दिया, तो तलाक वाक़ई हो जाएगी। ये लिख चुका है, ये लिख चुका है, ठीक है ना। मैसेज, हाँ, या उसने मैसेज खुद किया है और उसके बाद डिलीट कर दिया है, तब भी हो जाएगी। क्यों कि तलाक किसी ने तलाक भेजी है ना, तो बीवी का सुनना शर्त नहीं है, बिल्कुल बीवी को वो मैसेज पहुंचना शर्त नहीं है। आपने भेज दिया तो ये हो जाएगा। बहरहाल अगर धमकी सिर्फ थी या ऐसी कहा था भाई तैयार करना फिर मैं देखूंगा, और उससे तैयार किया या फाड़ दिया और उसमें तलाक के अल्फाज नहीं है, धमकी वगैरह, तो फिर नहीं होगी। बिल्कुल ठीक है। फिर इसके बाद जो है वो बहन ने कहा कि कांधों तक बाल जो है वो कटवाना कैसा है। ख़वातीन के लिए ये है कि वो बाल ना कटवाएं, सेट वगैरह करवा सकती हैं, या बहुत ज़्यादा कुछ ऊपर नीचे हो रहे हैं तो उसको जिसे हम कहते हैं ट्रिम करवा सकती हैं, लेकिन कटवा नहीं सकती कि ये ज़ाहिर है कि मर्द कटवाते हैं, औरतें सेट करवाती हैं बाल। फिर इसके बाद जो है वो कहती हैं कि मरहूम ख्वाब में आए और आपके मुतालिक कुछ कहें तो वो हुज्जत होता है, वो हुज्जत नहीं होता। अगर अच्छी बात है कुरान करीम की तिलावत के हवाले से, नमाज़ पढ़ने के हवाले से, तो अमल किया जा सकता है, और अगर कोई बुरी बात है तो उसको इग्नोर करें और वो हुज्जत नहीं होता। इसके बाद जो बहन ने कहा कि वमा कान लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी से कलाम नहीं फरमाता, किसी बंदे से कलाम नहीं फरमाता, या तो वही के ज़रिए या पर्दे की ओर से। तो इल्हाम क्या होता है? याद रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कलाम जो फरमाना है वो अपने नबियों से और रसूलों से फरमाना है, और आम बंदे से वो कलाम नहीं फरमाता। तो इल्हाम का मतलब ये कि अल्लाह ताला के फरिश्ते होते हैं जो अच्छी बात उस बंदे के दिल में डाल देते हैं, जागते में भी डाल सकते हैं और ख्वाब में भी आकर इस तरह डाल देते हैं। तो ये फरिश्ते की जानिब से होता है। तो ज़ाहिर है कि जब फरिश्ते की जानिब से तो वो अल्लाह का मुकर्रर करदा होता है, तो अल्लाह ताला की जानिब से है। लेकिन अल्लाह ताला जो कलाम फरमाता है अपने अंबिया और रसूलों से कलाम फरमाता है, वही की सूरत में या पर्दे की ओट में वो सूरतें मौजूद हैं कुरान करीम में। अच्छा जी,
عشر کے پیسے سے کسی حافظ صاحب کی خدمت کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اگر وہ حافظ صاحب شرعی فقیر ہیں تو ان کی خدمت کر سکتے ہیں، اگر وہ شرعی فقیر نہیں تو پھر زکوٰۃ اور عشر کے ذریعے نہیں، پھر آپ ویسے ہی توفتاً یا دوسرے فنڈ کے ذریعے ان کی مدد کریں جو کہ زکوٰۃ اور عشر سے یا فطرے سے نہ ہو۔ اچھا، وضو میں کانوں کے پاس ابری ہوئی جو ہڈی ہے اس کو دھونا ضروری یا نہیں؟ دیکھیں، ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک، یہ لوگ کہتے ہی اس سے ہیں سلمان بھائی، جو ابری ہوئی ہڈی ہے نا، یہ لو یہی ہوتی ہے، تو اس کو دھونا جو ہے وہ ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کانوں کی پشت کا کتنا مسا، کانوں کی پشت کا مسا کرنا یہ سنت ہے، تو آپ انگوٹھے کے ذریعے جو انگوٹھے کے پیڑ سے مسا کرتی ہیں تو پورے کان کر لیں، بہتر ہے۔ اگر تھوڑا سا بھی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وضو میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ نظر بہت ویک ہے، موبائل ابھی قرآن شریف سے نہیں پڑھ سکتی تو موبائل کی ایپ وغیرہ سے پڑھتی ہیں، تو قرآن کے نسخے کیا کریں؟ تو قرآن کا نسخہ آپ کسی مسجد میں بھی رکھوا سکتی ہیں، یا کہیں پر بھی آپ ادب و احترام والے مقام پر برکت کے لیے بھی رکھوا سکتی ہیں، یا پھر کسی مسجد میں وقف کر دیں تاکہ جو لوگ پڑھیں تو اللہ رب العالمین ثواب آپ کو اور آپ کے مرحومین کو عطا فرمائے، ٹھیک ہے؟ بالکل۔ اس کے بعد ایک سوال یہ ہوا کہ رمضان میں جو فوت ہو جاتے ہیں بخشے جاتے ہیں، احادیث کریمہ میں یہ ملتا ہے کہ جو مسلمان رمضان میں اگر فوت ہو جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں حساب و کتاب سے محفوظ رکھتا ہے، تو یہ ہمارا اچھا گمان ہے کہ انشاءاللہ جو مسلمان اس میں انتقال کر جاتے ہیں تو اللہ رب العالمین انہیں حساب و کتاب سے محفوظ و معمون فرماتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس کے علاوہ جو ہے وہ شب جمعہ کے لیے بھی یہ روایت موجود ہے کہ شب جمعہ کسی کا انتقال ہو جائے تو یہ معاملہ ہوتا ہے، تو بہرحال اللہ رب العالمین زیادہ بہتر جانتا ہے۔ پھر اس کے بعد عورت مطلقہ ہے، فوت ہو جائے تو اعلان شوہر کے نام کے ساتھ ہوگا، ظاہر مطلقہ ہے اور اس کی عدت بھی اگر گزر چکی ہے اور وہ فوت ہو گئی ہے تو اس کا اعلان شوہر کے نام کے ساتھ نہیں ہوگا بلکہ ظاہر ہے کہ والد کے نام کے ساتھ ہوگا، لیکن کسی نے کر دیا ہے تو کوئی کفر اور اسلام کی جنگ نہیں ہے، کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہے، بالکل صحیح، ٹھیک ہے نا؟ بالکل صحیح۔ لیکن جب اس کا تعلق ختم ہو چکا ہے تو پھر باپ کے نام کے ساتھی کی فلاں بنت فلاں انتقال ہو گیا، اس طرح اعلان ہو تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ اچھا جی، خاتون صاحب علم ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ میں جو خواب دیکھتی ہوں سچی ہوتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر اچھے خواب دیکھتی ہیں تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، برے خواب دیکھتی ہیں تو پھر کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے بائیں جانب 3 مرتبہ تھو کر دیں، لا حول شریف پڑھ لیں اور یہ دعا کریں کہ یا اللہ العالمین اس خواب کے برے اثر سے، شیطان کی شر سے مجھے محفوظ فرما، اور حتی حسب استطاعت جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں صدقہ دیں۔ غوث الاعظم کی 11ویں جو ہے وہ آپ نیاز کے ذریعے بھی کر سکتی ہیں، دودھ کے ذریعے بھی کر سکتی ہیں۔ یاد رکھیں کہ نظر و نیاز اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہوتی ہے، بزرگان دین کی نسبت ہوتی ہے، ان کو اصال ثواب کی نسبت سے آپ کچھ بھی کر سکتی ہیں۔ پھر اس کے بعد بچے کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، آپ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ والآخر 3 بار درود شریف پڑھ کے بچے پر دم کریں، دم کے بعد پانی پلائیں، اللہ تعالیٰ خیر فرمائے گا۔ گلی میں جو مداری ہوتے ہیں، ناچ وغیرہ دکھاتے ہیں بندر کا، تو کیا ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ اگر وہ واقعی شریف فقیر ہیں، مسلمان ہیں تو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، ورنہ کسی اور فنڈ کے ذریعے بھی مدد کر سکتے ہیں۔ پھر بہت بیمار ہیں، 5 منٹ پہلے کچھ الفاظ اس طرح نا امیدی کے بول دیے، میری بہن آپ نے معافی مانگ لی ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے، اب اس چیز کو زیادہ سر پر نہ لیں، وہ جتنے بھی گناہ ہو اس کی بارگاہ میں معافی مانگی جائے، وہ گناہ معاف فرماتا ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، شرک بغیر توبہ کے معاف نہیں فرماتا، باقی جتنے بڑے گناہ ہوں وہ بغیر توبہ کے بھی بندہ شرمندگی اختیار کرے تو وہ معاف فرما دیتا ہے، تو اب اس میں زیادہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے۔ اچھا، پھر ماہ رمضان جاتا ہے تو دل کیفیت غمگین ہو جاتی ہے، کوئی وظیفہ بتائیں؟ میری بہن سورہ الم نشرہ پڑھیں اور درود پاک کثرت سے پڑھیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جو غم کی کیفیت ہے اس کو ہلکا فرمائے گا۔ مسجد کے امام قاری صاحبان سیلری کم ہوتی ہے، کوئی سوٹ یا کوئی چیز ان کو تحفتاً دیں تو زکوٰۃ کی صورت میں اس وقت دے سکتے ہیں کہ جب وہ شریف فقیر ہوں اور سید نہ ہوں۔ اگر وہ سید ہیں یا شریف فقیر نہیں ہیں تو پھر آپ اور فنڈ کے ذریعے ان کی مدد کر سکتی ہیں، تحفہ دے سکتی ہیں، پھر زکوٰۃ یا عشر نہیں دے سکتی۔ آخر میں لسٹ میں کہا کہ محمد نام آتا ہے، ادب و احترام کا کیا کیا جائے؟ تو بہتر یہ کہ جب آپ لکھیں تو محمد نام نہ لکھیں، جب آپ عام بندوں کے نام لکھ رہی ہیں، دعوت
दावत नामा तैयार कर रही तो मोहम्मद नाम ना लिखी ताकि अदब एहतराम बरकरार रहे, लेकिन लिखा हुआ है तो किसी मुकद्दस औराक में किसी अदब एहतराम की जगह पर उसको। वो ये कह रहे थे बिल वगैरह में प्रिंटेड नाम आता है, हम नहीं लिखते, लेकिन मोहम्मद आता है तो उसको अदब के साथ। जी हाँ, जी हाँ। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। कोई शो में कौन सी टीम लेना पसंद करेंगे? आमिर भाई ने अभी इशारा नहीं दिया है। आप आमिर भाई के और कारी साहब के साथ मिल गए हैं टीम नहीं के नहीं, हवाले? मैं सबके साथ। अच्छा सबके साथ, चलें ठीक है। ब्रेक के बाद हमारा कोई सेगमेंट मालूमात ही मालूमात।